साथियों, मैं आप सबका शुक्रगुजार हूँ कि इस मौसम में इतना ठंड में आप सब यहाँ मौजूद हैं। आप सबका मैं दिल से शुक्रिया कहता हूँ। मेरे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुनों, मेरे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के तंजीम, हमारा मीडिया के दोस्त जो है वो इतने ठंड में बैठे हैं, मैं आप सबका बहुत ही शुक्रगुजार हूँ। हम इलेक्शंस के सिलसिले में मैं दिसंबर से कैंपेन कर रहा हूँ। पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ अजला में पीपल्स पार्टी के कन्वेंशंस किया, फिर हमने गुजरावाला में, क्वेटा में, सिंध के मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट्स में, फैसलाबाद में, रहीम यार खान में, नसीराबाद में, होते होते आज मैं आपके पास को तदू पहुंचा हूं। और वो इसलिए कि मैं वाहिद सियासतदान हूं इस मुल्क में जो आपकी तरफ देख रहा हूं, अवाम की तरफ देख रहे हैं और अवाम से वोट मांग रहे हैं। बाकी जो तमाम सियासतदान हैं वो तो खलाए मखलूक से उम्मीद रखे बैठे हैं, मगर मैं तो कायदे अवाम शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो का नवासा हूँ। मुझे तो सिखाया गया है कि ताकत का सच चश्मा अवाम है। तो मैं पाकिस्तान के अवाम के पास आया हूँ, मेरे भाइयों के पास आया हूँ, मेरे बहनों के पास आया हूँ आपके साथ मांगने के लिए। इस वक्त पाकिस्तान, हमारा मुल्क, हमारे अवाम, हम एक बहुत ही मुश्किल मरहला से गुजर रहे हैं। हमारे यहाँ तारीखी मुआशी बहरान है। जिस तेजी के साथ महंगाई, बेरोजगारी और गुर्बत बढ़ती जा रही है, इसका बोझ पाकिस्तान के आम आदमी उठा रहा है, आप उठा रहे हो। जिस तरीके से दहशतगर्दी का खतरा एक बार फिर नजर आ रहा है, जिस तरीके से इन दहशतगर्दों ने एक बार फिर अपना सर उठाया है, वो भी हमारा अमन का, हमारा लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन के लिए एक खतरा है। जिस तरीके से इंटरनेशनली पाकिस्तान के खिलाफ साजिशें पक रहे हैं, ये सब मेरे नज़र में है और यही वजह है कि मैं आपके पास आया हूँ कि आए मेरे साथ दे। इंशाअल्लाह ताला हम सब मिलके इन तमाम मसाइल का मुकाबला कर सकते हैं। कोई वजह नहीं है कि हम पाकिस्तान को इस मुश्किल से, इस मुआशी बहरान से नहीं निकाल सकते हैं। अगर हम मेहनत करते हैं, खुलूस नियत के साथ काम करते हैं, तो इंशाअल्लाह ताला हम जरूर कामयाब होंगे। मैंने जो इस इलेक्शन के लिए एक 10 नुकाती एजेंडा का अवामी मुआशी मुआहिदा पेश किया है और इस अवामी मुआशी मुआहिदा में 10 नुकात है जो मैं समझता हूँ कि अगर हम इस 10 नुकात पे अमल दरामद करते हैं तो इंशाअल्लाह ताला हम ना सिर्फ गुर्बत और बेरोजगारी का मुकाबला कर सकेंगे, मगर साथ साथ इस महंगाई का भी मुकाबला कर सकेंगे। आपको मालूम है कि कायदे अवाम शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो हो, शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो हो, सदर जरदारी हो, हम आपका नुमाइंदगी करते हैं।
ہم پاکستان کے پسماندہ طبقات کے نمائندگی کرتے ہیں، ہم اس ملک کے غریب لوگوں کا نمائندگی کرتے ہیں، اس ملک کے محنت کرنے والے مزدوروں کا نمائندگی کرتے ہیں، اس ملک کے کسانوں کا نمائندگی کرتے ہیں، ہم عام آدمی کا، سفید پوش طبقہ کا نمائندگی کرتے ہیں۔ جو باقی سیاسی جماعتیں ہیں وہ اشرافیہ کا نمائندگی کرتے ہیں، وہ جب بھی حکومت میں آتے ہیں امیروں کو ریلیف دیتے ہیں اور غریبوں کو، عام آدمی کو تکلیف پہنچاتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی آپ میرے ساتھ دیں تو پہلی بار ہم اس اشرافیہ کو تکلیف پہنچائیں گے، ان امیروں کو تکلیف پہنچائیں گے، مگر عام آدمی کو ہم ریلیف پہنچائیں گے۔ جو 10 رکعت ہے اس پہ عمل درآمد نہیں ہو سکتا۔ میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ جب قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو نے روٹی کپڑا اور مکان کا نعرہ لگایا تو کیا قائد عوام نے اپنا وعدے پہ عمل درآمد کیے یا نہیں کیے؟ وہ اس کا ہر وعدہ پہ عمل درآمد شہید ذوالفقار علی بھٹو نے کیا تھا۔ آج اگر میں کہہ رہا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی آپ پاکستان پیپلز پارٹی کا حکومت بنائیں، ہم مل کے آپ کی آمدنی کو ڈبل کریں گے، تو انشاءاللہ تعالی میں یہ کام کر کے دکھاؤں گا۔ اگر میں وعدہ کر رہا ہوں کہ میں اس ملک کے غریب ترین عوام کے لیے 30 لاکھ گھر بنا کے دوں گا، اس گھر کے خواتین کو مالکانہ حقوق دوں گا، تو یہ کسی اور کی طرح ہوائی باتیں نہیں ہیں۔ میں نے 20 لاکھ گھر سندھ میں بنانا شروع کر دیا ہے۔ 8 فروری کو تیر پہ مہر لگائے، انشاءاللہ تعالی میں وہ کام کوٹ ادو میں بھی کروں گا۔ میں جو وعدہ کرتا ہوں کہ میں اپنے غریب عوام کے لیے 300 یونٹ مفت بجلی دلواؤں گا، تو انشاءاللہ تعالی میں یہ وعدہ پورا کروں گا۔ جب میں وعدہ کرتا ہوں کہ ہم بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں اضافہ کریں گے، جب میں وعدہ کرتا ہوں کہ میں غریب ترین عورتوں کو بلا سود قرضہ دلواؤں گا تاکہ وہ اپنا کاروبار شروع کر سکے، وہ اپنا خاندان کا خیال رکھ سکے، وہ اپنا معیشت میں اپنا کردار ادا کر سکے، تو یہ میرا وعدہ، یہ بے نظیر بھٹو کا بیٹا کا وعدہ ہے۔ میرا اپنا والدہ اس دنیا میں نہیں رہی، مگر میں اب کوٹ ادو کے خواتین کو، جنوبی پنجاب کے خواتین کو، پورے پاکستان کے خواتین کو ویسے خدمت کرنا چاہتا ہوں جیسے ایک بیٹا اپنا والدہ کا خدمت کرتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی میں نہ صرف بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں، مگر اس دفعہ انشاءاللہ تعالی آپ میرے پیغام میرے وسیب کے کسانوں تک پہنچائے کہ پی پی کا حکومت بنے گی تو انشاءاللہ تعالی ہم آپ کو کسان کارڈ دیں گے، اور اس کسان کارڈ کے تھرو میں اپنے کسانوں کی جیب میں مالی مدد پہنچاؤں گا۔ اگر سبسڈی ملنا ہے تو بڑے کمپنیز کے بجائے، بڑے زمینداروں کے بجائے وہ پیسہ میرے غریب کسان کے جیب میں جائے گا انشاءاللہ تعالی۔ میں اس کسان کارڈ کے تھرو انشاءاللہ اگر خدا نہ خواستہ کوئی قدرتی آفت ہوا، میرا غریب کسانوں کا کوئی نقصان ہوا، تو اس کسان کارڈ کے تھرو ہم فصل کی انشورنس کروائیں گے اور وہ نقصان آپ نہیں ہم اٹھائیں گے انشاءاللہ تعالی۔ ہم نے اگر آپ کو بیج کے لیے پیسہ پہنچانا ہے، اگر ہم نے آپ کو کھاد، یوریا، ڈی اے پی کے لیے مالی مدد پہنچانا ہے تو انشاءاللہ تعالی وہ مدد آپ کا کسان کارڈ کے تھرو آپ کے جیب میں آئے گا۔ آپ میرے مزدوروں، میرے محنت کشوں کو بتائیں کہ ایک زمانے میں قائد عوام نے آپ کو حق
दिया, अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आपको मजदूर कार्ड दिलवाएगा। हम इंश्योर करेंगे कि इस मुल्क के मजदूरों को उनका मेहनत का सिला मिले। हम इंश्योर करेंगे कि इस मुल्क के मेहनत कशों को उनका हक मिले। हम इंशाअल्लाह ताला बेनज़ीर मजदूर कार्ड के थ्रू जो भी इस मुल्क में मजदूर हैं उनको सोशल सिक्योरिटी पहुंचाएंगे, चाहे वो सनते में काम करे, चाहे वो ज़राई मजदूर हो, चाहे वो किसी के घर पे काम करे, चाहे वो किसी दुकान पे काम करे, उन सब का हक होगा कि उनको बेनज़ीर मजदूर कार्ड मिले और उनका हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ किया जाए। हम अपने नौजवानों को कहते हैं, अपने बहनों और भाइयों को कहते हैं कि मैं भी आपकी तरह नौजवान हूं, मैं आपका दुख दर्द का एहसास करता हूं। यही वजह है कि मैंने अपना मंशूर में एक इनकलाबी प्रोग्राम का ऐलान किया है हमारे नौजवानों के लिए कि हम अपने नौजवानों को यूथ कार्ड दिलवाएंगे ताकि वो गरीब तरीन नौजवान जो रोजगार की तलाश में हैं उनको माली मदद मिले जब तक उनको रोजगार ना मिले। और दूसरा, हम इंशाअल्लाह ताला हर डिस्ट्रिक्ट में यूथ का मरकज बनाएंगे ताकि चाहे वो लाइब्रेरी हो, चाहे वो स्पोर्ट्स फैसिलिटीज हो, चाहे वो आईटी और इंटरनेट की फैसिलिटीज हो, जो भी सहूलत, चाहे वो स्किल्स डेवलपमेंट के मंसूबे हो, करियर एडवाइस सर्विसेज हो, हम चाहेंगे कि अपने नौजवानों को हम मुस्बत तरीके से इंगेज करें ताकि वो गलत रास्ता में ना जाए। उनको हम स्किल्स दिलवाएं ताकि वो अपने आप को बेहतर कर सके और उनको रोजगार की तलाश में आसानी हो। बाकी हमने सिंध के हर जिला में मुफ्त इलाज का हॉस्पिटल बनाए हैं। कराची में जो हमारा दिल का इलाज का हॉस्पिटल है वो दुनिया का सबसे बड़ा दिल का इलाज का हॉस्पिटल है। दुनिया में सबसे ज्यादा जो दिल के इलाज किया जाता है अगर एक जगह पे तो वो कराची का NICVT पे किया जाता है और वो भी बिल्कुल मुफ्त किया जाता है। हमने जहां आपने खैरपुर का डिस्ट्रिक्ट सुना होगा, वहां एक तहसील है गंबट का तहसील, वहां मैंने मुफ्त इलाज का 100% मुफ्त इलाज का मायारी इलाज का बंदोबस्त किया है। यहाँ तक कि किडनी का इलाज हो, लिवर का इलाज हो, लंग्स का इलाज हो, दिल का इलाज हो, जो भी महंगा तरीन इलाज है वो अपने गरीब अवाम को मुफ्त दिलवाता हूँ। हम ये नहीं पूछते कि आप कहाँ से आते हो, आप मुल्तान से आए, आप पेशावर से आए, आप क्वेटा से आए, मगर आपको गंबट में मुफ्त इलाज मिलेगा। अगर वो वफाक में बनाता है तो इंशाअल्लाह ताला मैं वैसे ही आपके घर के दरवाजों तक मुफ्त इलाज के इदारों बना के दिखाऊंगा। आखिरी हम चाहते हैं कि हम तालीमी इदारे, आपको दूर जाना पड़ता है वाहिदुद्दीन ज़करिया यूनिवर्सिटी पहुंचने के लिए। मैं चाहूंगा कि हम कैंपसेस और यूनिवर्सिटीज हर डिस्ट्रिक्ट में पहुंचे ताकि लोगों को दूर ना जाना पड़े। मेरे भाई मेरे बहने को वो तालीम का सहूलत उनके अपने इलाके में मिले। ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अवामी मुआशी मुआहिदा के हिस्से हैं। आखिरी जो मेरा वादा है वो ये कि मैं यूनियन काउंसिल की सतह पर भूख मिटाओ प्रोग्राम शुरू करना चाह रहा हूं। इसलिए ये मैं समझता हूं कि पाकिस्तान में कोई बच्चा को भूखा नहीं सोना चाहिए, किसी शहरी को भूखा नहीं सोना चाहिए। आप मेरे साथ दे, हम भूख मिटाओ प्रोग्राम भी शुरू करेंगे, भूख का भी मुकाबला करेंगे। हम अपना 10 नुकाती एजेंडा पे अमल दरामद करके गुर्बत, बेरोजगारी और महंगाई का भी खात्मा करेंगे।
انشاءاللہ تعالی 8 فروری کو الیکشنز 2 جماعتوں کے مقابلے میں ہو رہا ہے. میں آپ سے اپیل کرتا ہوں کہ آپ اپنے سارے جاننے والے سے بات کیجئے, ان کو سمجھائیں کہ اس بار ووٹ ضائع نہ کیجئے. اگر مقابلہ 2 جماعتوں کے درمیان میں ہے تو آپ سوچیں کہ آپ ان دونوں جماعتوں میں سے کس جماعت کو چاہیں گے. کیا آپ وہ جماعت چاہیں گے جس نے 3 دفعہ وزارتی یا 4 دفعہ وزارت عظمیٰ کا عہدہ سنبھالا ہے, اب اپنی جماعت کے لیے وہ 5ویں دفعہ چاہتے ہیں کہ وزارت عظمیٰ کا عہدہ ملے, مگر آج تک انہوں نے کوٹ ادو کو ہاسپٹل نہیں دیا, آج تک انہوں نے کوٹ ادو کو یونیورسٹی نہیں دی. خود کہتے ہیں کہ ہم نے پنجاب میں دودھ اور شہد کے نہریں بہا دی ہیں. اب تو مجھے پتا چلا ہے, میں خود لاہور سے الیکشن لڑ رہا ہوں, میں اپنا حلقہ سے ان کا ماڈل ٹاؤن کا گھر دیکھ سکتا ہوں. میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں, ہم نے سمجھا کہ صرف وسیم پسماندہ علاقہ ہے, جنوب پسماندہ علاقہ ہے, وہاں لاہور میں تو بہت پیسہ خرچ ہوا ہے تو تمام مسئلے حل کیے ہوں گے. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ میرا حلقہ جس سے میں لڑ رہا ہوں الیکشن لاہور میں, وہاں بھی پینے کا صاف پانی نہیں ہے. کہنے کی مطلب یہ ہے کہ شو بازی سے کام نہیں چلے گا. ماننا پڑے گا کہ ملک بھر میں مسائل ہے, ماننا پڑے گا کہ پختونخوا ہو, پنجاب ہو, بلوچستان ہو, سندھ ہو, ہمارے ہاں مسائل ہے, مگر ہم خلوص نیت کے ساتھ کام کریں, ہم محنت کے ساتھ کام کریں, ہم جد و جہد کریں تو انشاءاللہ تعالی ہم ان تمام مسائل کا حل مل کے نکالیں گے. میں آپ سے اپیل کرتا ہوں کہ 8 فروری کو تیر پہ مہر لگائے. یہ تیر وہ ایک ہی نشان ہے جو شیر کا راستہ روک سکتا ہے. یہ تیر وہ ایک ہی نشان ہے جسے شیر کا شکار کیا جا سکتا ہے. یہ تیر وہ ایک ہی نشان ہے جو اس پورا کا پورا سازش کو ناکام کروا سکتا ہے. یہ تیر اس ملک کے غریب کا نشان ہے. یہ تیر اس ملک کے خواتین کا نشان ہے. یہ تیر اس ملک کے نوجوانوں کا نشان ہے. یہ تیر اس ملک کے مزدوروں اور کسانوں کا نشان ہے. یہ تیر میرا نشان ہے. آئے اس تیر پہ مہر لگائے. اپنا مستقبل کے فیصلے آپ کے اپنے ہاتھ میں ہو. آپ بڑی تعداد میں نکل کے میرے تمام امیدواروں کو منتخب کروا دیں. اگر آپ میرے تمام امیدواروں کو منتخب کرواتے ہو, آپ میرے طاقت ہو, آپ جتنا طاقت مجھے دیں گے میں اتنا طاقت سے آپ کا کام آ سکوں گا, آپ کے مسائل کا حل نکال سکوں گا. میں جلدی سے یاد دلوانا چاہتا ہوں کہ ہمارا امیدوار کون ہے. کوٹ ادو سے رضا ربانی کھر صاحب ہمارا نوجوان امیدوار ہے. نیشنل اسمبلی کے لیے محمد امجد قریشی صاحب ہمارا امیدوار ہے. محمد آصف خان دستی صاحب ہمارا امیدوار ہے. ریاض منظور توانا صاحب ہمارا امیدوار ہے. اس الیکشن میں تو کوٹ ادو مظفر گڑھ سے الگ ہے, مگر اس لیے کہ میں یہاں پہنچا ہوں تو میں اپنا مظفر گڑھ کا امیدواروں کا نام لینا چاہوں گا. مہر ارشاد سیال صاحب, آپ جانتے ہو کہ مہر ارشاد سیال صاحب میرا بھائی ہے. آپ نے میرا بھائی کو نیشنل اسمبلی میں
पहुंचाना है। नवाबजादा इफ्तिखार साहब भी मेरा नेशनल असेंबली का उम्मीदवार है। आपने नवाबजादा साहब को भी नेशनल असेंबली में पहुंचाना है ताकि हम मिलके अपने बरों का नामुकम्मल मिशन को मुकम्मल कर सके। साथ ज़फ़रुल्लाह लगारी साहब, अब्दुल हुसैन तगर साहब, चौधरी अदनान खालिद साहब, मोहम्मद जमील शाह साहब, मियाँ सलीम अस्कर साहब, खान मोहम्मद जतोई साहब, मलिक अब्दुल अजीज़ और फरिया बतूल साहिबा हमारा मुज़फ़्फ़रगढ़ ज़िला के डिवीज़न के उम्मीदवार हैं। अलमदाद कुरैशी साहब का नाम पता नहीं क्यों नहीं था इस लिस्ट पे। हर लिस्ट में किसी न किसी का नाम मिस है, लेकिन आपने कुरैशी साहब को ज़रूर मुंतखब करवाना है। बहादुर खान साहब ने आज हमें यहाँ ज्वाइन किया, ताल्लुक लिया से है। उम्मीद करते हैं कि लिया के अवाम इनको मुंतखब करवा के इंशाअल्लाह ताला आपकी वोट से, ताकत से हम अवामी हुकूमत बनाएंगे। हम आपका हुकूमत बनाएंगे। हम आपका ऐसे हुकूमत बनाएंगे जो आपका दुख दर्द में शामिल हो, आपके दुख दर्द के एहसास हो और हर किस से मुकाबला करके आपके हक उनसे छीन के हम आपको दिलवाएंगे। एक बार फिर मैं आप सबका बहुत शुक्रगुजार हूँ। दरख्वास्त इतना है कि जैसे आपने आज मेहनत की है, जिस तरीके से आपने आज मोहब्बत का इजहार किया है, अवामी मुआशी मुआहिदा का 10 नुकात अवाम को बताएं। इंशाअल्लाह ताला जीत आपकी होगी, जीत तीर की होगी, जीत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की होगी। जिए भुट्टो।